बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्लोबल वाइज मीडिया में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन ग्रामी, गुज़िश्ता चंद दिनों से सोशल मीडिया पर यह दावा किया जा रहा है कि वो दीवार जिसके पीछे याजूज माजूज कौम कैद है वो दरियाफ्त कर ली गई है। और तशवीशनाक बात यह है कि ये दीवार अब गिरने के करीब है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस दीवार के बारे में तफसील से बताएंगे कि ये दीवार कहाँ मौजूद है और इस बारे में साइंसदानों ने क्या इंकिशाफ किया है। इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि याजूज माजूज किस नबी की औलाद में से हैं और अहादीस में याजूज माजूज के ज़हूर के बारे में क्या क्या इरशादात हैं। ये तमाम तर तफसीलात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके सोशल मीडिया पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हालिया बयान के मुताबिक रिसर्चर्स ने याजूज माजूज का कैद खाना दरियाफ्त कर लिया है। याजूज माजूज का आना क़यामत की बड़ी 10 निशानियों में से एक निशानी है जिसका जिक्र कुरान और हदीस में मौजूद है। क़यामत से पहले कुछ लोग ऐसे आएंगे जो बहुत ताकतवर और खौफनाक होंगे। उनसे लड़ने की ताकत आम इंसानों में बिल्कुल नहीं होगी। ये ज़मीन पर मौजूद सारा पानी पी जाएंगे। ये हर किस्म का अनाज खा जाएंगे। ये इतने वहशी और होलनाक होंगे कि हर तरफ तबाही मचा देंगे और इंसानों को कत्ल करेंगे। याजूज माजूज के बारे में अक्सर लोग ये सोचते हैं कि ये लोग कौन हैं और कहाँ से आए हैं। हदीस के मुताबिक याजूज माजूज चौड़े मुंह और मोटे बालों वाले होंगे। याजूज माजूज के ज़हूर से पहले अल्लाह ताला ज़मीन से कुछ चीज़ें उठा लेंगे। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया जाएगा कि ये चीज़ें ज़मीन से उठा ली जाएं। पहला कुरान मजीद, जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है। दूसरा जन्नत से आया हुआ पत्थर हिजर अस्वद जो कि खाना काबा में नस्ब है। तीसरा मुकाम इब्राहिम। चौथा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ताबूत। पांचवा जन्नत से जारी की हुई 5 नहरें। और आखिर में दुनिया में मौजूद तमाम इल्म अलूम को याजूज माजूज के ज़हूर से पहले उठा लिया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, कहा जाता है कि हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के ज़माने में याजूज माजूज के हमले वबाले जान बन गए थे। उनकी रोकथाम के लिए हज़रत ज़ुल्करनैन ने पहाड़ों के माबैन ऊंची और मजबूत दीवार तामीर फरमाई। हज़रत ज़ुल्करनैन और सदे ज़ुल्करनैन का जिक्र कुरान करीम की सूरह अल-काफ में मौजूद है। जिन ज़ुल्करनैन का जिक्र कुरान में मौजूद है, तारीखी तौर पर वो कौन हैं, इस सिलसिले में मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तिलाफ है। तारीख की किताबों के मुताले के बाद लोगों ने हज़रत ज़ुल्करनैन की शख्सियत और सदे ज़ुल्करनैन यानी ज़ुल्करनैन की तामीर करदा दीवार से मुतल्लिक मुख्तलिफ अंदाजे लगाए हैं। बहुत से कदीम उलमा और मुफक्किर सिकंदर आज़म को ही ज़ुल्करनैन मानते हैं, मगर बाज़ इनका इनकार करके ये दलील पेश करते हैं कि ज़ुल्करनैन दरअसल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ही ख़ताब था, इसलिए सिकंदर आज़म ज़ुल्करनैन नहीं हो सकता। जदीद ज़माने के कुछ मुफक्किर और मुफस्सिर ज़ुल्करनैन को कदीम ईरानी बादशाह साइरस आज़म यानी कोरिश आज़म का नाम भी देते हैं और ये निस्बतन ज़्यादा करीने कयास है। मगर बहरहाल अभी तक यकीन के साथ किसी शख्सियत को इसका मिस्ताक नहीं ठहराया जा सकता। हज़रत ज़ुल्करनैन की बाबत कुरान ने सिराहत की है कि वो ऐसे हुक्मरान थे जिनको अल्लाह ने असबाब व वसाइल की फरावानी से नवाजा था। वो मशरक़ी और मगरबी ममालिक को फ़तह करते हुए एक ऐसे पहाड़ी दर्रे पर पहुँचे जिसके दूसरी तरफ याजूज माजूज थे। कुरान करीम की सूरह अल-काफ में बाहवाला याजूज माजूज हज़रत ज़ुल्करनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया कि जब वो अपनी शुमाली मुहिम के दौरान पहाड़ों के दरमियान पहुँचे तो वहाँ उन्हें ऐसी कौम मिली जिसकी ज़बान काबिल फ़हम थी। ताहम जब तर्जुमान के ज़रिए गुफ्तगू हुई तो उन्होंने अर्ज़ किया कि याजूज माजूज इस सरजमीन पर फसाद फैलाते हैं, लिहाजा आप हमारे और उनके दरमियान एक सद यानी दीवार तामीर कर दें। इस तरह हज़रत ज़ुल्करनैन ने इस कौम को याजूज माजूज की यलगार से बचाने के लिए दीवार बनाई और जो दीवार बनाई गई वो ख्याली और मानवी नहीं बल्कि हकीकी है, जो लोहे और पिघलते हुए तांबे से बनाई गई थी, जिससे वक्ती तौर पर याजूज माजूज का फितना दब गया। जब ये दीवार तामीर हो गई तो हज़रत ज़ुल्करनैन ने अल्लाह का शुक्र अदा किया जिसने ये दीवार बनाने और लोगों को आए दिन की परेशानियों से निजात दिलाने की तौफीक बख्शी। मगर साथ ही लोगों को ये भी बता दिया कि ये दीवार अगरचे बहुत मजबूत और मुस्तहकम है, मगर ये लाजवाल नहीं, और जो चीज़ भी बनी है बिलाखिर फ़ना होने वाली है, और जब मेरे रब के वादे का वक्त करीब आएगा तो वो इसको पेवंद खाक कर देगा, और मेरे रब का वादा बरहक है। प्यारे साथियों, याजूज माजूज के बारे में एक सवाल कसरत से पूछा जाता है कि ये किस नबी की औलाद हैं। तो याद रहे कि याजूज माजूज हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफस की औलाद में से हैं।
یہ کہا جاتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج انسانی نسل کے دو بڑے وحشی قبیلے گزرے ہیں جو اپنے ارد گرد رہنے والوں پر بہت ظلم اور زیادتیاں کرتے اور انسانی بستیاں تک تراش دیا کرتے تھے۔ قرآن مجید کی آیات تورات کے مطالعے اور تاریخی شواہد سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ لوگ شمال مشرقی ایشیا میں زندگی بسر کرتے تھے اور اپنے وحشیانہ حملوں کے نتیجے میں ایشیا کے جنوبی اور مغربی علاقوں میں مصیبتیں برپا کرتے تھے۔ بعض تاریخ دانوں نے ان کے رہائشی علاقے کو روس کے دارالحکومت ماسکو کے آس پاس کا بتایا ہے، اور بعض کا خیال ہے کہ یاجوج ماجوج کا شہر تبت اور چین سے بحر منجمد شمالی تک اور مغرب میں ترکستان تک پھیلے ہوئے تھے۔ رہی یہ بات کہ سدِ ذوالقرنین کہاں واقع ہے تو اس میں بھی اختلافات ہیں، کیونکہ آج تک ایسی 5 دیواریں معلوم ہو چکی ہیں جو مختلف بادشاہوں نے مختلف علاقوں میں اور مختلف ادوار میں جنگجو قوموں کے حملوں سے بچاؤ کی خاطر بنوائی تھیں۔ ان میں سے سب سے زیادہ مشہور دیوار چین ہے، جس کی لمبائی کا اندازہ 1200 میل سے لے کر 1500 میل تک کیا گیا ہے۔ لیکن واضح رہے کہ دیوار چین لوہے اور تانبے سے نہیں بنی ہوئی اور نہ وہ کسی چھوٹے کوہستانی درے میں واقع ہے۔ بعض محققین کا اصرار ہے کہ یہ وہی دیوار معرب ہے جو کہ یمن میں ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ دیوار معرب ایک کوہستانی درے میں بنائی گئی ہے، لیکن وہ سیلاب کو روکنے کے لیے اور پانی ذخیرہ کرنے کے مقصد کے لیے بنائی گئی ہے، اور ویسے بھی وہ لوہے اور تانبے سے نہیں بنائی ہوئی، جبکہ علماء اور محققین کی گواہی کے مطابق سرزمین قفقاز میں دریائے حزر اور دریائے سیاح کے درمیان پہاڑوں کا ایک سلسلہ ہے جو ایک دیوار کی طرح شمال اور جنوب کو ایک دوسرے سے الگ کرتا ہے۔ اس میں ایک دیوار کی طرح کا درہ بھی موجود ہے جو مشہور درہ داریال ہے۔ یہاں اب تک ایک قدیم تاریخی لوہے کی دیوار نظر آتی ہے۔ اسی بنا پر بہت سے لوگوں کا نظریہ ہے کہ دیوار ذوالقرنین یہی ہے، اگرچہ دیوار ذوالقرنین بہت مضبوط بنائی گئی ہے جس کے اوپر چڑھ کر یا پھر اس میں سوراخ کر کے یاجوج ماجوج کا ادھر آنا ممکن نہیں، لیکن جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا تو وہ اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کا ظہور ہے۔ پیارے دوستو، صحیح بخاری کی ایک حدیث میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا ہے، اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مشیت ان کے خروج کی ہوگی تو پھر وہ کہیں گے کہ کل انشاءاللہ اس کو کھودیں گے، اور پھر دوسرے دن وہ اس دیوار کو نگلنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور زمین میں فتنہ و فساد پھیلائیں گے، یعنی انسانوں تک کو کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو کوہ طور کی طرف جمع کر لیں، کیونکہ یاجوج ماجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہیں ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج ماجوج کے لیے بددعا فرمائیں گے، بس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کر دے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، جس کے پھٹنے سے یہ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے اور سب کے سب ہی مر جائیں گے، اور ان کی لاشوں سے ایک بالش بھی زمین خالی نہیں ہوگی، اور ہر طرف ان کی لاشوں کی گندی بو پھیل جائے گی۔ پھر حضرت عیسیٰ ابن مریم دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ اونٹ کی گردن کے برابر پرندے بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر ایک بارش ہوگی جس سے تمام زمین صاف شفاف ہو جائے گی اور ہر طرف ہریالی اور خوشحالی ہوگی۔ صحیح مسلم میں نواز بن سمان کی روایت میں وضاحت کی گئی ہے کہ یاجوج ماجوج کا ظہور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد ان کی موجودگی میں ہی ہوگا، جس سے ان مفسرین کی تردید ہو جاتی ہے جو کہتے ہیں کہ تتاریوں کا مسلمانوں پر حملہ یا منگول ترک جن میں چنگیز خان بھی تھا یا روسی اور چینی قومیں یہی یاجوج اور ماجوج ہیں جن کا ظہور ہو چکا ہے۔ مغربی قومیں یہ خیال کرتی ہیں کہ انہی افراد کا پوری دنیا میں غلبہ اور تسلط ہے، مگر یہ سب باتیں غلط ہیں، کیونکہ یاجوج و ماجوج کے غلبے سے سیاسی غلبہ مراد نہیں ہے، بلکہ قتل و غارت گری اور شر و فساد کا وہ عارضی غلبہ ہے۔ لہٰذا یہ کہنا کہ یاجوج ماجوج ظاہر ہونے کو ہیں، یہ سب جھوٹ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کر کے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا۔ آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔